डेज़ी पाकेशिया के दारुल-हुकूमत की एक कोठी के एक कमरे में बैठी हुई थी। वो अपने सेक्शन समेत आज ही पाकेशिया पहुंची थी। अलबत्ता उसका नंबर 2 रॉबर्ट एक रोज़ पहले यहाँ पहुंच गया था और उसने यहाँ ज़रूरी इंतज़ामात कर लिए थे, और उन्हीं ज़रूरी इंतज़ामात में इस कोठी का हुसूल भी शामिल था। रॉबर्ट उन्हें एयरपोर्ट पर मिला था और उसने इस कोठी की चाबी डेज़ी को दे दी थी और ख़ुद वो सेक्शन के 4 अफराद को साथ लेकर दूसरी जगह चला गया था। डेज़ी टैक्सी लेकर सीधी इस कोठी में पहुंच गई थी और अब उसे रॉबर्ट की वापसी का इंतज़ार था। तकरीबन आधे घंटे बाद कॉल बेल बज उठी तो डेज़ी उठी और कमरे से निकलकर गेट की तरफ बढ़ गई। उसने गेट खोला तो रॉबर्ट अंदर आ गया। रॉबर्ट लंबे कद और वर्जिशी जिस्म का नौजवान था और वह इंतहाई ज़हीन और फ़आल आदमी था। डेज़ी के तमाम कारनामों के पीछे रॉबर्ट की ज़हानत का खासा दखल था, इसीलिए डेज़ी भी उसकी बेहद कदर करती थी। हाँ, अब बताओ रॉबर्ट के असल मिशन के बारे में क्या मालूम हुआ है? सिटिंग रूम में पहुंचकर डेज़ी ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। रॉबर्ट भी सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया था। मैडम, मैंने अपने तौर पर जो मालूमात हासिल की हैं उनके मुताबिक अलामा शहाब नामी आदमी किसी खुफिया जगह पर काम कर रहा है और उसकी इस खुफिया जगह का इल्म किसी को भी नहीं है। रॉबर्ट ने कहा, तो फिर क्या उसकी तलाश के लिए अखबारात में इश्तिहारात देने पड़ेंगे? डेज़ी ने मुंह बनाते हुए बड़े तंजिया लहजे में कहा, मैडम, यहाँ मुखबरी करने वाली एक तंजीम मौजूद है। मैंने उनसे बात कर ली है, वो जल्द ही उसे तलाश कर लेंगे और मैंने यहाँ का ही उन्हें पता दिया है। ये लोग बेहद ज़हीन हैं, मुझे यकीन है कि जल्द ही कोई अच्छी खबर मिल जाएगी। रॉबर्ट ने कहा, तब तक क्या हम हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे? डेज़ी ने बड़े स्पॉट लहजे में कहा, मैडम, जब तक टारगेट का इल्म ना हो जाए तब तक क्या हो सकता है? रॉबर्ट ने कहा, और फिर इससे पहले कि मज़ीद कोई बात होती, पास पड़े हुए फॉल की घंटी बज उठी तो रॉबर्ट और डेज़ी दोनों चौंक पड़े। और यकीनन उन मुखबरी करने वालों का ही फ़ोन होगा, ये नंबर सिर्फ उनके पास है, रॉबर्ट ने कहा, और इसके साथ ही उसने रिसीवर उठा लिया। अलबत्ता उसने लाउडर का बटन भी प्रेस कर दिया था। यस, रॉबर्ट बोल रहा हूँ, रॉबर्ट ने कहा। हेनरी बोल रहा हूँ, अलामा शहाब के बारे में मालूमात मिल गई हैं। ये आदमी नवाही कस्बे हाशिमपुर की एक कदीम मस्जिद के नीचे बने हुए तह खानों में मौजूद है। उसके साथ 8 अफराद भी हैं। अलबत्ता ये इतला बाद में मिली है कि सेंट्रल इंटेलिजेंस के सुपरिंटेंडेंट को भी अपने अमले समेत हाशिमपुर में देखा गया है। वो भी उस मस्जिद के अंदर घूमते रहे हैं। दूसरी तरफ से कहा गया, क्या ये इतला हतमी है? रॉबर्ट ने कहा, जी हाँ, कतई हतमी। दूसरी तरफ से कहा गया, ओके, शुक्रिया, रॉबर्ट ने कहा और रिसीवर रख दिया। यह तो इंतहाई आसान बात है। उस मस्जिद को ही मिसाइलों से ब्लास्ट कर दिया जाए तो ये सब लोग ख़त्म हो जाएंगे, डेज़ी ने कहा। मगर मादाम वहाँ इंटेलिजेंस यकीनन निगरानी कर रही होगी, रॉबर्ट ने कहा। करती रहे, हम आधी रात को काम करेंगे। हाशिमपुर से कुछ फासले पर कारें रोककर पैदल जाएंगे और काम करेंगे। अलबत्ता पहले हमें वहाँ का जायज़ा लेना पड़ेगा। ये काम कौन करेगा? डेज़ी ने कहा, मेरा ख्याल है कि इस हेनरी को कहा जाए कि वो वहाँ का नक्शा और रास्तों की तफसील वगैरह मुहैया करे। इसकी तंजीम में मुकामी अफराद हैं, वो ये काम आसानी से कर लेंगे, वरना हम अगर उस गैर अहम और छोटे से कस्बे में गए तो फौरन मार्क कर लिए जाएंगे। रॉबर्ट ने कहा, हाँ ये ठीक है। डेज़ी ने कहा तो रॉबर्ट ने रिसीवर उठाया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए।
پھر رابطہ ہونے پر اس نے ہنری کو تفصیل سے ہدایات دینا شروع کر دیں۔ ٹھیک ہے، کام ہو جائے گا، پیمنٹ اتنی ہی ہوگی جتنی پہلے آپ نے دی ہے، اور وہ بھی پیشگی دوسری طرف سے کہا گیا۔ آپ بے فکر رہیں، میں خود آ کر پیمنٹ کر دیتا ہوں، آپ بہرحال کام کر دیں، اور یہ کام آج شام سے پہلے مکمل ہو جانا چاہیے۔ رابرٹ نے کہا، ٹھیک ہے جناب، ہو جائے گا، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تو رابرٹ نے ریسیور رکھا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ آپ یہاں رہیں گی یا میرے ساتھ چلیں گی؟ کیونکہ اب شام تک یہاں آپ کو فارغ رہنا ہوگا۔ رابرٹ نے ڈیزی سے مخاطب ہو کر کہا، تم کام کر آؤ، میں یہاں آرام کروں گی۔ بہرحال یہ طے ہے کہ آج رات مشن مکمل کرنا ہے۔ ڈیزی نے کہا، یس میڈم۔ رابرٹ نے کہا، سنو، اسلحے کا انتظام بھی کر لینا۔ ڈیزی نے بھی اٹھتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے میڈم۔ رابرٹ نے کہا اور تیز تیز قدم اٹھاتا کمرے سے باہر چلا گیا۔ تو ڈیزی بھی اس کے پیچھے باہر آئی، اور پھر رابرٹ کے باہر جاتے ہی اس نے پھاٹک بند کیا اور واپس آ کر وہ ایک بیڈ روم میں جا کر لیٹ گئی۔ اسے معلوم تھا کہ رابرٹ تمام انتظامات مکمل کر لے گا اور رات کو وہ آسانی سے مشن مکمل کر لیں گے، لیکن اب وہ سوچ رہی تھی کہ مشن مکمل کرنے کے بعد کیا وہ اس عمران کا بھی خاتمہ کرے یا خاموشی سے واپس چلی جائے۔ اور پھر آخر کار اس نے یہی فیصلہ کیا کہ وہ مشن مکمل کر کے واپس چلی جائے گی۔ اس طرح روجر کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ڈیزی کیا نہیں کر سکتی۔ چنانچہ یہ فیصلہ کر کے وہ اطمینان سے سو گئی۔ عمران دانش منزل کے آپریشن روم میں داخل ہوا تو بلیک زیرو احتراماً اٹھ کھڑا ہوا۔ سلام دعا اور رسمی فکروں کی ادائیگی کے بعد وہ دونوں اپنی اپنی کرسی پر بیٹھ گئے۔ عمران صاحب، اس بار آپ نے جولیا کے ذریعے کیوں مجھے سینڈی زوم کا مشن سیکرٹ سروس کے لیے لینے سے منع کر دیا تھا؟ آپ براہ راست بھی تو مجھے کہہ سکتے تھے۔ بلیک زیرو نے کہا، جولیا ڈپٹی چیف ہے جبکہ میں ایک معمولی سا کرائے کا سپاہی۔ تم میری بات مانتے یا جولیا کی؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو بلیک زیرو بے اختیار ہنس پڑا۔ آپ کی؟ بلیک زیرو نے ہنستے ہوئے کہا تو عمران بھی بے اختیار ہنس پڑا۔ یہ تو تمہارا حسن ظن ہے، اچھے گھرانے کے فرد ہو، ورنہ عورتوں کی بات بہرحال زیادہ مانی جاتی ہے، عمران نے کہا۔ تو بلیک زیرو اور زیادہ کھل کر ہنس پڑا۔ عمران صاحب، میرا خیال ہے کہ اس مشن میں آپ دلچسپی نہیں لے رہے، کیا اس کی کوئی خاص وجہ ہے؟ بلیک زیرو نے کہا، مشن ہی نہیں ہے، دلچسپی کیا لوں؟ سینڈی زوم کا نام معلوم ہے اور بس۔ البتہ یہ بتاؤ کہ ہاشم پور کسی کی ڈیوٹی لگائی ہے تم نے یا نہیں؟ عمران نے چونک کر پوچھا۔ جی ہاں، آپ نے جیسے ہی کہا میں نے صفدر کی وہاں ڈیوٹی لگا دی تھی۔ صفدر نے ابھی تھوڑی دیر پہلے رپورٹ دی ہے کہ سپر فیاض اپنے عملے سمیت وہاں پہنچا اور اس نے باقاعدہ مسجد کا راؤنڈ لگایا اور پھر وہ تہہ خانوں میں بھی گیا۔ واپسی پر وہ اپنا ایک آدمی وہاں مسجد کے باہر چھوڑ گیا ہے اور وہ آدمی ایک دکان پر بیٹھا ہوا ہے، بلیک زیرو نے کہا۔ اور صفدر کہاں بیٹھا ہوا ہے؟ عمران نے پوچھا۔ صفدر ساتھ ہی ایک باغ کے کاردار کے روپ میں ہے، بلیک زیرو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ چلو، اب سپر فیاض کا سبز قدم وہاں پہنچ گیا ہے تو اب مشن بن ہی جائے گا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو بلیک زیرو بے اختیار چونک پڑا۔ عمران صاحب، آپ نے اس سینڈی زوم کے بارے میں معلومات حاصل کی ہیں؟ میں نے تو دانش منزل کی تمام فائلیں چیک کر لی ہیں، لیکن مجھے تو اس کا کہیں کوئی ریفرنس نہیں ملا۔ چند لمحوں کی خاموشی کے بعد بلیک زیرو نے کہا، میں نے کرافٹ کارپوریشن سے معلومات حاصل کی ہیں۔ ان کے مطابق سینڈی زوم ایک خفیہ بین الاقوامی تنظیم ہے جس کا ہیڈ کوارٹر ایکریمیا میں ہے۔
اور یہ دراصل کٹر یہودیوں کی تنظیم ہے اور ان کا ٹارگٹ تمام مذاہب کے ایسے لوگ ہیں جو اپنے اپنے مذہب کو پھیلانے کے لیے عملی طور پر بڑے کام کرتے ہوں، کیونکہ یہودی نہیں چاہتے کہ ان کی تعداد کم ہوتی جائے اور دیگر مذاہب کی تعداد بڑھتی جائے۔ عمران نے جواب دیا، کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں، ان کی تعداد کیوں کم ہوگی؟ بلیک زیرو نے چونک کر کہا، اس کا مطلب ہے کہ تم نے اس بارے میں کبھی نہیں سوچا۔ اسلام اور عیسائیت دو ایسے مذہب ہیں جو کوئی بھی کسی وقت اختیار کر سکتا ہے، اس لیے ان کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے، لیکن یہودیت کوئی اختیار نہیں کر سکتا، بس یہودیوں کی اولاد ہی یہودی ہوگی، کوئی نیا آدمی یہودی مذہب اختیار نہیں کر سکتا۔ اس طرح بہت سے چھوٹے چھوٹے ایسے مذاہب ہیں جنہیں ہم مذہب ہی نہیں مانتے، ان میں چند ایسے ہیں جن میں شامل ہوا جا سکتا ہے اور بہت سے ایسے ہیں جن میں شامل نہیں ہوا جا سکتا۔ بہرحال اصل بات اسلام، عیسائیت اور یہودیت کی ہے، اس لیے یہودی نہیں چاہتے کہ اسلام یا عیسائیت پھلے پھولے یا ان کا غلبہ ہو جائے۔ اسی بنا پر انہوں نے یہ تنظیم بنائی ہے۔ سینڈی زوم اصل میں ایک یہودی عورت تھی جس نے یہ تنظیم بنائی تھی، اس کے نام پر اس تنظیم کا نام رکھا گیا ہے۔ عمران نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، اوہ واقعی اس پہلو پر تو میں نے کبھی غور ہی نہیں کیا تھا۔ بلیک زیرو نے کہا، تمہارے پاس غور کرنے کے اور آئٹم بھی بہت ہیں، مثلا اس بات پر غور کرنا کہ بیچارے علی عمران کو کیسے چھوٹے سے چھوٹا چیک دے کر ٹالا جا سکتا ہے۔ عمران نے کہا تو بلیک زیرو ایک بار پھر ہنس پڑا، اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی فون کی گھنٹی بج اٹھی اور عمران نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ X2 عمران نے مخصوص لہجے میں کہا، صفدر بول رہا ہوں جناب، ہاشم پور سے۔ دوسری طرف سے صفدر کی مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ یس، عمران نے مخصوص لہجے میں کہا، جناب میں نے ایک مقامی آدمی کو چیک کیا ہے، وہ اس مسجد اور اس کے راستوں کا اس انداز میں جائزہ لے رہا تھا جیسے اس نے کسی کو خصوصی طور پر اس بارے میں رپورٹ دینی ہے۔ چنانچہ میں نے اس کی نگرانی شروع کر دی۔ وہ کافی دیر تک جائزہ لینے کے بعد ایک علیحدہ جگہ پر گیا، وہاں اس کی کار موجود تھی۔ اس نے کار کے اندر بیٹھ کر باقاعدہ اس قصبے، اس مسجد اور اس کے راستوں کا نقشہ ایک کاغذ پر بنانا شروع کر دیا۔ وہ بڑے ماہرانہ انداز میں یہ نقشہ بنا رہا تھا۔ میں نے اسے بے ہوش کر دیا اور پھر اسے ہوش میں لا کر میں نے اس سے پوچھ گچھ کی تو معلوم ہوا کہ وہ بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کا ملازم اور نقشہ نویس ہے، اور اسے اس کے سپروائزر خالد احمد نے اس کام کے لیے بھیجا ہے، اور یہ کار بھی سپروائزر کی ہے، اور اس نے اسے اس کا بھاری معاوضہ بھی دیا ہے۔ اس کے علاوہ وہ اور کچھ نہیں جانتا۔ البتہ اس نے یہ بتایا ہے کہ سپروائزر خالد احمد کی رہائش گل کالونی میں کوٹھی نمبر 18 بی بلاک ہے، اور اس نے واپس جا کر کار اور نقشہ اسے دینا ہے۔ اس آدمی کا نام نذیر ہے جناب، اب آپ حکم دیں کہ اس کا کیا کرنا ہے۔ دوسری طرف سے صفدر نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا، اسے 2 گھنٹوں کے لیے بے ہوش کر دو، میں عمران کو کال کر کے اس خالد احمد کے پاس بھجواتا ہوں، 2 گھنٹوں بعد اسے چھوڑ دینا۔ عمران نے کہا، یس سر۔ دوسری طرف سے کہا گیا تو عمران نے ریسیور رکھ دیا اور اس کے ساتھ ہی وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کا مطلب ہے عمران صاحب کہ کیس شروع ہو گیا ہے؟ بلیک زیرو نے کہا، ہاں لگتا تو ایسا ہی ہے، عمران نے کہا اور مڑ کر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کی کار گل کالونی کی طرف بڑھی چلی جا رہی تھی۔ یہ دارالحکومت کے شمال میں متوسط طبقے کے افراد کی کالونی تھی۔ تھوڑی دیر بعد عمران نے بی بلاک کی کوٹھی نمبر 18 چیک کر لی۔ یہ چھوٹی سی کوٹھی تھی، لیکن بہرحال
कोठी जदीद अंदाज में बनी हुई थी। इमरान ने कार एक साइड पर रोकी और फिर नीचे उतरकर वो कोठी के फाटक की तरफ बढ़ गया। गेट के साथ सुतून पर खालिद अहमद सुपरवाइजर बिल्डिंग डिपार्टमेंट की प्लेट मौजूद थी। इमरान ने कॉल बेल का बटन प्रेस कर दिया। चंद लम्हों बाद छोटा फाटक खुला और एक 15-16 साल का लड़का बाहर आ गया। सुपरवाइजर साहब से मिलना है, मेरा ताल्लुक कमिश्नर ऑफिस से है, उनसे ज़ाती काम है। इमरान ने कहा, आपका नाम? लड़के ने पूछा। रफ़ीक अहमद, असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट। इमरान ने कहा, जी अच्छा, आप 1 मिनट इंतज़ार करें, मैं अब्बू से बात करता हूँ, लड़के ने कहा और वापस मुड़ गया। थोड़ी देर बाद वो वापस आ गया। आ जाएं जनाब, लड़के ने एक तरफ हटते हुए कहा और इमरान अंदर दाखिल हो गया। छोटा सा पोर्च खाली था, जबकि बरामदे में एक उधेड़ उम्र आदमी खड़ा था। उसके खिचड़ी से बाल परेशान से दिखाई दे रहे थे। वो घरेलू लिबास में था। मेरा नाम खालिद अहमद है, उसने इमरान के आगे बढ़ते ही खुद ही बरामदे की सीढ़ियां उतरकर इमरान की तरफ बढ़ते हुए कहा। इमरान के जिस्म पर मौजूद लिबास और उसकी वजाहत से वो खासा मरऊब दिखाई दे रहा था। मेरा नाम रफ़ीक अहमद है और मैं कमिश्नर ऑफिस में असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट हूँ, इमरान ने बाकायदा मुसाफिया करते हुए कहा। जी तशरीफ़ लाइए, खालिद अहमद ने कहा और फिर उसे एक साइड पर बने हुए छोटे से ड्राइंग रूम में ले आया। तशरीफ़ रखें, आपसे पहले तो मुलाकात नहीं हुई और मेरे बेटे ने बताया है कि आपको मुझसे कोई ज़ाती काम है। खालिद अहमद ने कहा, जी साहब, मैंने दरअसल एक पार्टी की तरफ से प्लाजा का नक्शा बनवाना है और मुझे मालूम है कि आपका एक नक्शा नवीस नज़ीर अहमद है और वो बेहतरीन नक्शे बनाता है। आप उसके ऑफिसर हैं, आप सिफारिश कर देंगे तो वो ज़्यादा दिलचस्पी से काम करेगा। इसकी मुनासिब फ़ीस मैं देने के लिए तैयार हूँ, इमरान ने कहा। तो खालिद अहमद ने एक तवील सांस लिया, जैसे इमरान की बात सुनकर उसके सर से कोई बड़ा बोझ उतर गया हो। जी आप बेफिक्र हैं, वो मेरा मातहत भी है और मेरा करीबी दोस्त भी। आप सुबह या तो ऑफिस आ जाएं या अगर आप कहें तो मैं उसे आपके ऑफिस भिजवा दूंगा, खालिद अहमद ने कहा। इसी लम्हे वही लड़का अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में मशरूब की एक बोतल थी। उसने बड़े मौदबाना अंदाज में बोतल इमरान के सामने रखी और खामोशी से वापस मुड़ गया। लेकिन मुझे बेहद जल्दी है, आप उनका पता बता दें और अपना सिफारशी रुका लिख दें, इमरान ने कहा। इस वक्त वो किसी काम के लिए गया हुआ है, अलबत्ता शाम को आप मिल सकते हैं। वो इसी कॉलोनी में ही सी ब्लॉक में रहता है, कोठी नंबर 101 सी ब्लॉक। खालिद अहमद ने कहा, अगर आपको तकलीफ ना हो तो आप मेरे साथ चलकर मुझे कोठी दिखा दें, मेरे पास कार मौजूद है, इमरान ने कहा। ओह अच्छा, ठीक है। हाँ वाकई घरों के नंबर ठीक नहीं हैं, खालिद अहमद ने कहा। आपको तकलीफ तो होगी लेकिन हम भी किसी वक्त आपके काम आ सकते हैं, इमरान ने कहा। कोई तकलीफ नहीं है, आप मेहमान हैं, खालिद अहमद ने कहा और फिर वो दोनों गेट से बाहर आ गए। इमरान की कार एक तरफ मौजूद थी। ये मेरे दोस्त की कार है, मैं उससे मांग कर लाया हूँ, इमरान ने कार की तरफ बढ़ते हुए कहा। बड़ी कीमती कार है जनाब, आपके दोस्त वाकई खुले दिल के हैं जो उन्होंने इस कदर कीमती कार आपको दे दी, खालिद अहमद ने कहा। आप जैसे दोस्तों की कमी नहीं है, इमरान ने कहा और खालिद अहमद बेइख्तियार हंस पड़ा। इमरान ने उसे साइड सीट पर बिठाया और खुद ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। चंद लम्हों बाद उसने कार आगे बढ़ा दी। इधर दाएं तरफ चलना है, खालिद अहमद ने कहा। तो इमरान ने इस बात में सर हिला दिया और फिर मुख्तलिफ सड़कों पर घूमने के बाद वो कोठी नंबर 101 पर पहुंच गए। ये कोठी नुमा मकान था।
इस पर नज़ीर अहमद के नाम की प्लेट भी मौजूद थी। ठीक है, अब मैं आपको वापस छोड़ दूं, इमरान ने कहा और कार आगे बढ़ा दी। वो एक वीरान इलाके में पहुंच चुका था। वहां पहुंचकर उसने कार रोकी और इसके साथ ही उसका बाजू घूमा और दूसरे लम्हे खालिद अहमद के मुंह से हल्की सी चीख निकली और इसके साथ ही वो एक साइड पर ढलक गया। कनपट्टी पर लगने वाली एक ही ज़रब ने उसे बेहोश कर दिया था। इमरान नीचे उतरा, उसने साइड दरवाज़ा खोला और बेहोश खालिद अहमद को घसीट कर बाहर निकाला और फिर इसे कार की उकबी सीटों के दरमियान डालकर उसने दरवाज़ा बंद किया और फिर ड्राइविंग सीट पर बैठकर कार आगे बढ़ा दी। उसका रुख राना हाउस की तरफ था। थोड़ी देर बाद वो राना हाउस पहुंच गया। उसकी हिदायत पर जोसेफ खालिद को कार से निकालकर ब्लैक रूम में ले गया। इमरान भी थोड़ी देर ठहर कर उसके पीछे ब्लैक रूम में पहुंच गया। इसका नाक और मुंह दबाकर इसे होश में ले आओ, इमरान ने कुर्सी पर बैठते ही जोसेफ से कहा। तो जोसेफ सर हिलाता हुआ आगे बढ़ा। इसी लम्हे जवाना कमरे में दाखिल हुआ और उसने इमरान को सलाम किया। इमरान ने सिर्फ सर हिलाकर उसका जवाब दिया। उसकी नज़रें खालिद अहमद पर जमी हुई थीं। चंद लम्हों बाद जोसेफ ने हाथ हटाए और पीछे हटकर जवाना के साथ खड़ा हो गया। मास्टर, ये आदमी लड़ने भिड़ने वाला तो नहीं लगता, जवाना ने कहा। ये एक सरकारी महकमा में सुपरवाइज़र है, इमरान ने जवाब दिया। तो जवाना ने इस अंदाज में सर हिलाया जैसे उसे पहले से यकीन हो कि ऐसा ही होगा। थोड़ी देर बाद खालिद अहमद ने कराहते हुए आंखें खोल दी। कुछ देर वो नीम शऊरी कैफियत में रहा और फिर जैसे ही पूरी तरह होश में आया तो उसने उठकर खड़ा होने की कोशिश की, लेकिन रॉड्स की वजह से वो जाहिर है अपनी कोशिश में कामयाब नहीं हो सकता था। ये क्या मतलब, ये तुम? ओह, मगर खालिद अहमद ने इमरान और उसके पीछे खड़े जोसेफ और जवाना को देखते हुए इंतहाई हैरत और खौफ के मिले जुले लहजे में कहा। देखो खालिद, तुम एक सरकारी मुलाजिम हो और शादीशुदा और बच्चों वाले हो। इन दोनों त्यों को देख रहे हो। ये एक लम्हे में तुम्हारे जिस्म की सारी हड्डियां तोड़ सकते हैं और अगर ऐसा ना भी किया गया तो तुम्हारी बाकी सारी उम्र जेल में एड़ियां रगड़ रगड़ कर गुजर जाएगी और तुम्हारे बच्चे किसी को मुंह दिखाने के काबिल भी ना रहेंगे, इमरान ने इंतहाई सर्द लहजे में कहा। मगर मैंने क्या जुर्म किया है? मैंने तो कुछ भी नहीं किया, खालिद अहमद ने दहशत ज़दा लहजे में कहा। तुमने मुल्क से गद्दारी की है खालिद, और तुम जानते हो कि गद्दारी की सज़ा क्या है। इमरान का लहजा और ज़्यादा सख्त हो गया था और खालिद के जिस्म ने इस तरह झटके खाने शुरू कर दिए थे जैसे उसकी रगों में सर्दी की तेज़ लहरें दौड़ने लग गई हों। गद्दारी? मगर मैंने तो कुछ नहीं किया, खालिद अहमद ने डूबते हुए लहजे में कहा। सुनो, तुमने नक्शा नवीस नज़ीर अहमद को हाशिमपुर भेजा था कि वहाँ की कदीम मस्जिद और उसके इर्द गिर्द मौजूद रास्तों का तफसीली नक्शा तैयार करके लाए। बोलो, भेजा है या नहीं? इमरान ने सर्द लहजे में कहा। मगर इसमें गद्दारी की क्या बात है? ऐसे नक्शे तो बनते रहते हैं, खालिद अहमद ने हैरत भरे लहजे में जवाब देते हुए कहा। उस मस्जिद के नीचे तय खानों में हुकूमत का एक टॉप सीक्रेट काम हो रहा है और जिसने तुम्हें नक्शा बनवाने का कहा है उसने किसी गैर मुल्की तंजीम की वजह से कहा है ताकि उस तंजीम के एजेंट उस मस्जिद और तय खानों को बमों से उड़ा दें। अब बताओ, ये गद्दारी है या नहीं? और फिर मस्जिद भी तुम्हारे और नज़ीर अहमद की वजह से शहीद हो जाएगी। अब बताओ क्या होगा? ना तुम दुनिया के रहोगे और ना आखिरत के, इमरान ने सर्द लहजे में कहा। ओह, ये बात है, मगर मुझे तो मालूम नहीं है। मैं सच कह रहा हूँ, मुझे नहीं मालूम था, खालिद अहमद ने तकरीबन रोते हुए लहजे में कहा। तुम सिर्फ इस सूरत में बच सकते हो कि तुम सच सच बता दो कि तुम्हें ये काम किसने दिया है।
تمہیں اور نذیر احمد کو خاموشی سے چھوڑ دیا جائے گا۔ اس طرح تمہاری ملازمت، تمہارا مستقبل اور تمہارے بچے بچ جائیں گے۔ لیکن اگر تم نے جھوٹ بولا تو پھر؟ عمران نے گھراتے ہوئے کہا۔ جناب میں سچ بتاؤں گا، مجھے یہ کام کراڈ کلب کے مینیجر براؤن نے دیا ہے۔ وہ مجھ سے اکثر ایسے کام لیتا رہتا ہے اور مجھے فالتو رقم مل جاتی ہے جناب، خالد احمد نے کہا۔ کہاں ہے یہ کلب؟ عمران نے پوچھا تو خالد احمد نے اسے پتہ بتا دیا۔ تم دونوں جاؤ اور اس براؤن کو اٹھا کر یہاں لے آؤ، لیکن خیال رکھنا اپنے پیچھے اس کے آدمی نہ لگا لانا۔ عمران نے مڑ کر جوزف اور جوانا سے کہا۔ یس ماسٹر، جوانا نے کہا اور دروازے کی طرف مڑ گیا۔ جوزف بھی خاموشی سے اس کے پیچھے چلا گیا۔ یہ براؤن سے تمہاری کیسے واقفیت ہوئی؟ عمران نے خالد احمد سے پوچھا۔ مجھے رقم کی ضرورت رہتی ہے، اس لیے میں اس کے کلب میں جا کر کھیلتا رہا۔ کچھ عرصہ تک تو قسمت نے میرا ساتھ دیا اور میں جیتتا رہا۔ اس طرح میری دوستی ہو گئی ان لوگوں سے، لیکن پھر اچانک قسمت نے ساتھ چھوڑ دیا اور میں نہ صرف اپنی رقم ہار گیا بلکہ براؤن کی ادھار دی ہوئی کافی بڑی رقم بھی ہار گیا۔ اتنی بڑی رقم کہ میں اسے کسی صورت واپس ہی نہ کر سکتا تھا۔ اس پر براؤن نے مجھے تسلی دی اور کہا کہ میں اس کے لیے کام کرتا رہوں، وہ آدھا معاوضہ دے دیا کرے گا اور آدھا اپنی رقم سے کاٹ لیا کرے گا۔ چنانچہ وہ اس طرح کے کام بتاتا رہا، کبھی کسی بلڈنگ کا نقشہ، کبھی کسی پلازا کا نقشہ اور کبھی کسی اور جگہ کا نقشہ۔ بس ایسے ہی کام بتاتا رہا اور معاوضہ اتنا دے دیتا کہ میں نذیر احمد کو دے کر بھی کافی بچا لیتا تھا اور بڑی رقم بھی اترتی جا رہی تھی۔ اس نے آج صبح مجھے فون کیا کہ ہاشم پور میں واقع قدیم مسجد اور اس کے ارد گرد کے راستوں کا تفصیلی نقشہ بنوا دوں تو وہ مجھے ڈبل معاوضہ دے گا۔ البتہ اس نے کہا کہ اس کا علم کسی کو نہ ہو اور کام بھی ایمرجنسی کرنا ہے۔ چنانچہ میں نے نذیر احمد کو اس کام کے لیے بھیج دیا اور اب نذیر احمد کی واپسی کا انتظار کر رہا تھا کہ آپ آ گئے۔ خالد احمد نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا تو عمران نے اس بات میں سر ہلایا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ تم ابھی یہاں رہو گے، عمران نے کہا اور پھر بلیک روم سے باہر آ گیا۔ اس نے مخصوص کمرے میں پہنچ کر فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ X2 رابطہ قائم ہوتے ہی دوسری طرف سے آواز سنائی دی۔ عمران بول رہا ہوں طاہر، رانا ہاؤس سے، عمران نے کہا۔ اوہ عمران صاحب، آپ کیا ہوا؟ اس نقشے کے بارے میں معلومات مل گئیں یا نہیں؟ بلیک زیرو نے اس بار اپنے اصل لہجے میں کہا۔ کام ہو رہا ہے، لیکن تم جولیا سے کہو کہ تمام ممبرز کو تیار رہنے کا کہہ دے، کیونکہ معلومات حاصل کرنے والے مقامی ہیں۔ انہیں یقیناً یہ کام سینڈی زوم کی طرف سے دیا گیا ہوگا اور ہم نے فوری طور پر ان پر ہاتھ ڈالنا ہے، عمران نے کہا۔ ٹھیک ہے، حکم کی تعمیل ہوگی، دوسری طرف سے بلیک زیرو نے کہا اور عمران نے ریسیور رکھ دیا۔ پھر تقریباً 1 گھنٹے بعد پھاٹک کھلنے کی آواز سنائی دی تو عمران اٹھ کر کمرے سے باہر آ گیا۔ پورچ میں جوانا کی کار رک رہی تھی۔ پھر جوزف اور جوانا باہر آ گئے۔ جوزف نے عقبی دروازہ کھولا اور پھر اندر سے ایک بھاری جسم کے آدمی کو گھسیٹ کر کاندھے پر لادا اور بلیک روم کی طرف بڑھ گیا۔ کوئی پرابلم تو نہیں ہوا؟ عمران نے آگے بڑھ کر جوانا سے پوچھا۔ نو باس، ہم اس کے آفس میں گئے اور اسے بے ہوش کیا اور پھر عقبی راستے سے اسے نکال کر لے آئے۔ راستہ جوزف نے آسانی سے ٹریس کر لیا تھا، جوانا نے جواب دیا تو عمران نے اس بات میں سر ہلایا اور پھر وہ بلیک روم کی طرف بڑھ گیا۔ جوزف اس دوران اس بے ہوش آدمی کو راڈز والی دوسری کرسی میں جکڑ چکا تھا۔ خالد احمد کا رنگ زرد پڑا ہوا تھا۔ وہ ایسی نظروں سے آنے والے کو دیکھ رہا تھا جیسے اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آ رہا ہو۔ یہی ہے براؤن، عمران نے خالد احمد سے مخاطب ہو کر کہا۔ ہاں یہی براؤن ہے، لیکن یہ تو بہت بڑا بدماش ہے، یہ یہاں کیسے آ گیا؟
خالد احمد نے کہا اسے ہوش میں لے آؤ۔ عمران نے اس کی بات کا جواب دینے کی بجائے جوزف سے کہا اور جوزف نے آگے بڑھ کر پوری قوت سے اس کے گال پر یکے بعد دیگرے تھپڑ مارنے شروع کر دیے۔ تیسرے تھپڑ پر براؤن چیختا ہوا ہوش میں آ گیا۔ یہ میں کہاں ہوں؟ براؤن نے ہوش میں آتے ہی چیختے ہوئے کہا، تم اس وقت وہاں موجود ہو براؤن جہاں سے تمہاری روح بھی ہماری اجازت کے بغیر نہیں نکل سکتی۔ یہ آدمی خالد احمد تمہارے ساتھ بیٹھا ہے۔ تم نے اسے ہاشم پور کی مسجد اور اس کے ارد گرد کے راستوں کا نقشہ بنانے کا ٹاسک دیا تھا۔ اب بتاؤ کہ تمہیں یہ ٹاسک کس نے دیا تھا؟ عمران نے کہا، یہ سب بکواس ہے، تم کون ہو؟ مجھے چھوڑ دو ورنہ میرے آدمی تمہاری بوٹیاں اڑا دیں گے۔ براؤن نے یکلخت چیختے ہوئے کہا، جوانا اس کی ایک آنکھ نکال دو۔ عمران نے جوانا سے مخاطب ہو کر کہا، یس ماسٹر۔ جوانا نے کہا اور تیزی سے قدم اٹھاتا وہ اس کرسی کی طرف بڑھ گیا جس پر براؤن موجود تھا۔ رک جاؤ، کیا کر رہے ہو؟ رک جاؤ، براؤن نے تیز لہجے میں کہا، لیکن دوسرے لمحے اس کے حلق سے نکلنے والی چیخ سے کمرہ گونج اٹھا۔ جوانا نے پلک جھپکنے میں اپنی نیزے کی طرح اکڑی ہوئی انگلی اس کی آنکھ میں مار دی تھی۔ براؤن کا جسم لرزنے اور پھر پھڑکنے لگا تھا۔ اس کا چہرہ تکلیف کی شدت سے مسک ہو گیا تھا، جبکہ ساتھ والی کرسی پر موجود خالد احمد کی گردن ڈھلک گئی۔ وہ خوف کی شدت سے ہی بے ہوش ہو گیا تھا۔ اب بولو ورنہ دوسری آنکھ بھی چلی جائے گی۔ بولو، عمران نے انتہائی سرد لہجے میں کہا۔ ہنری نے مجھے اندھا مت کرو، ہنری نے یہ ٹاسک مجھے دیا تھا۔ براؤن نے دائیں بائیں سر پٹکتے ہوئے کہا، کون ہے ہنری؟ بولو، تفصیل بتاؤ۔ عمران نے کہا، وہ معلومات فروخت کرتا ہے، اس کے رابطے بین الاقوامی مجرموں سے ہیں۔ وہ سٹار کلب کا مالک ہے، ہنری ڈیوڈ اس کا نام ہے۔ براؤن نے جواب دیا تو عمران اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اس براؤن کو گولی مار کر اس کی لاش برقی بھٹی میں ڈال دو اور اس دوسرے آدمی کو بے ہوشی کے عالم میں باہر کہیں پہنچا دو، عمران نے کہا اور تیزی سے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ مخصوص کمرے میں پہنچ کر اس نے الماری سے ٹرانسمیٹر نکالا اور اسے میز پر رکھ کر اس نے تیزی سے اس پر فریکوینسی ایڈجسٹ کی اور پھر اسے آن کر کے بار بار کال دینا شروع کر دی۔ ٹائیگر اٹینڈنگ باس، اوور۔ تھوڑی دیر بعد ٹائیگر کی آواز سنائی دی، سٹار کلب کا ہنری کون ہے؟ کیا کرتا ہے؟ اوور۔ عمران نے تیز لہجے میں کہا، وہ اسلحے کی سمگلنگ میں ملوث ہے اور اس نے مقامی سطح پر معلومات فروخت کرنے کی ایجنسی بھی بنائی ہوئی ہے باس، اوور۔ دوسری طرف سے ٹائیگر نے جواب دیا، اس کے رابطے غیر ملکیوں سے بھی رہتے ہیں یا نہیں، اوور۔ عمران نے کہا، یس باس، اسلحے میں ملوث غیر ملکی پارٹیوں سے اس کے رابطے ہیں، اوور۔ ٹائیگر نے جواب دیا، اس وقت وہ کہاں مل سکے گا، اوور۔ عمران نے پوچھا، اپنے کلب میں باس، وہ باہر نہیں جاتا، اوور۔ دوسری طرف سے جواب دیا گیا، کلب کہاں ہے؟ تفصیل بتاؤ، اوور۔ عمران نے کہا اور دوسری طرف سے ٹائیگر نے تفصیل بتا دی۔ تم وہاں پہنچو، میں آ رہا ہوں، ہم نے اس سے ضروری پوچھ گچھ کرنی ہے، اوور اینڈ آل، عمران نے کہا اور ٹرانسمیٹر آف کر کے اس نے اسے واپس الماری میں رکھا اور پھر کمرے سے نکل کر پورچ میں کھڑی اپنی کار کی طرف بڑھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس کی کار سٹار کلب کی طرف اڑی چلی جا رہی تھی۔ سٹار کلب 2 منزلہ عمارت تھی۔ عمران نے کار ایک سائیڈ پر روکی اور پھر نیچے اتر کر وہ مین گیٹ کی طرف بڑھنے لگا۔ اسی لمحے ایک سائیڈ سے ٹائیگر اسے اپنی طرف آتا دکھائی دیا۔ باس، کیا مسئلہ ہے؟ مجھے بتائیں، یہ چھوٹی مچھلی ہے، ٹائیگر نے کہا۔ جب چھوٹی مچھلی بڑے چارے پر منہ مارنا شروع کر دے تو وہ چھوٹی نہیں رہتی، اس سے پوچھ گچھ کرنی ہے اور ابھی فوراً، عمران نے کہا۔ آئیے میرے ساتھ، ٹائیگر نے کہا اور پھر مین گیٹ میں داخل ہو کر وہ سیدھا کاؤنٹر کی طرف بڑھ گیا۔ ہنری سے کہو کہ ٹائیگر آیا ہے، ٹائیگر نے کاؤنٹر پر کھڑے ایک پہلوان نما آدمی سے کہا۔ آپ چلے جائیں،
बॉस अपने ऑफिस में ही हैं, आपको कौन रोक सकता है जनाब। काउंटरमैन ने कहा। आइए जनाब, टाइगर ने मुड़कर इमरान से कहा, और इमरान ने इस बात में सर हिला दिया और फिर एक राहदारी में दाखिल होकर वो एक बंद दरवाजे के सामने पहुंच गए। टाइगर ने दरवाजे को दबाकर खोला और अंदर दाखिल हो गया। उसके पीछे इमरान था। ये एक छोटा सा कमरा था जिसे ऑफिस के अंदाज में सजाया गया था। मेज के पीछे एक उधेड़ उम्र आदमी बैठा हुआ था। वो दुबला पतला मुनहनी सा आदमी था, लेकिन उसकी आंखों में तेज चमक थी। वो आधे सर से गंजा था। तुम टाइगर? और इस तरह अचानक? उस आदमी ने चौंक कर टाइगर की तरफ देखते हुए कहा, और फिर टाइगर के पीछे इमरान को देखकर वो बेइख्तियार उछल कर खड़ा हो गया। आप और यहाँ मेरे ऑफिस में? उस उधेड़ उम्र ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। क्या तुम मुझे जानते हो? इमरान ने होंठ चबाते हुए कहा। आपको कौन नहीं जानता जनाब, आप सुपरिंटेंडेंट फयाज के दोस्त हैं जनाब, और डायरेक्टर जनरल साहिब के साजजादे हैं। हेनरी ने मोदबाना लहजे में कहा। तो फिर सीधे अंदाज से बता दो कि हाशिमपुर की मस्जिद और उसके इर्द गिर्द के इलाके का नक्शा बनाने का टास्क तुमने ब्राउन को किस पार्टी के कहने पर दिया है? इमरान ने उसके करीब पहुंचते हुए कहा। मैंने नहीं जनाब, हेनरी ने झूठ बोलते हुए कहा, लेकिन दूसरे लम्हे उसके हलक से बेइख्तियार चीख निकली और उसका जिस्म हवा में कलाबाजी खाकर मेज की दूसरी तरफ फर्श पर एक धमाके से जा गिरा। नीचे गिरते ही उसने उठने की कोशिश की, लेकिन इमरान ने तेजी से मुड़कर उसकी गर्दन पर पैर रख दिया और उठने के लिए सिमटता हुआ हेनरी का जिस्म एक झटके से सीधा हो गया, जबकि टाइगर तेजी से दरवाजे के करीब जाकर खड़ा हो गया था। बोलो, किसने ये टास्क दिया है? बोलो। इमरान ने पैर को मोड़कर फिर तेजी से वापस करते हुए कहा। रॉबर्ट ने, एक्रीमिया के रॉबर्ट ने। हेनरी के मुंह से घिघियाए हुए लहजे में निकला तो इमरान ने पैर हटाया और झुककर उसने इसे गर्दन से पकड़कर एक झटके से सामने सोफे पर पहुंचा दिया। दूसरे लम्हे उसके हाथ में मशीन पिस्टल नजर आ रहा था। उसने मशीन पिस्टल की नाल हेनरी की कनपट्टी से लगा दी। पूरी तफसील बताओ, कौन है रॉबर्ट? कहाँ है? बोलो वरना खोपड़ी उड़ा दूंगा। बोलो, इमरान ने गुराते हुए लहजे में कहा। मुझे मत मारो, मैं सब कुछ बता दूंगा, लेकिन मुझे मत मारो, हेनरी ने लरजते हुए लहजे में कहा। इमरान के बेदरपे वारों ने उसकी तमाम जिद ख़त्म कर दी थी और अब वो भीगे हुए चूहे की तरह नज़र आ रहा था। बोलो, तफसील बताओ जल्दी। इमरान का लहजा मज़ीद सर्द हो गया था। वो एक्रीमियन है। एक्रीमिया में एक पार्टी है रॉफ्ट, वो असले की बड़ी पार्टी है। वो उसकी टिप लेकर आया था। मैंने उसे 2 कोठियाँ और कारें दी हैं। उसने मुझे कहा कि मैं एक मजहबी रहनुमा अलामा शहाब के बारे में मालूम करूं कि वो कहाँ हैं। मैंने वजारत मजहबी उमूर के एक सुपरिटेंडेंट को भारी रकम दिलवा कर मालूम कर लिया कि अलामा शहाब अपने साथियों समेत हाशिमपुर की मस्जिद के नीचे तय खानों में मौजूद हैं। फिर उसने मुझे कहा कि रात से पहले उसे वहां का तफसीली नक्शा बनवा कर दूं। मुझे मालूम था कि ये काम ब्राउन कर सकता है, इसलिए मैंने उसके जिम्मा ये काम लगा दिया। हेनरी ने पूरी तफसील बताते हुए कहा। कौन कौन सी कोठियां हैं, जल्दी बताओ, इमरान ने कहा। तो हेनरी ने दोनों कोठियों के बारे में तफसील बता दी। ये रॉबर्ट कहाँ होगा? इमरान ने पूछा। मुझे नहीं मालूम, शाम को मेरे पास आएगा नक्शा लेने, हेनरी ने जवाब दिया। उसका हुलिया और कदो कामत की तफसील बताओ, इमरान ने कहा। तो हेनरी ने तफसील बता दी। टाइगर, इसका ख्याल रखना, इमरान ने कहा और खुद तेजी से मुड़कर वो मेज पर पड़े हुए फोन की तरफ बढ़ गया। उसने रिसीवर उठाया और तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। जूलिया बोल रही हूँ। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से जूलिया की आवाज़ सुनाई दी। जूलिया, मैं इमरान बोल रहा हूँ, चीफ तक पैगाम पहुँचाने का वक्त नहीं है।
दो कोठियों का पता नोट करो और तमाम मेंबर से कहो कि वो इन दोनों कोठियों पर पहले बेहोश कर देने वाली गैस फायर करें और फिर अंदर जाकर जितने भी अफराद अंदर हों उन सब को वहां से निकाल कर राना हाउस पहुंचा दें। एक हुलिया नोट करो, इस आदमी को खास तौर पर कवर करना है, इमरान ने कहा और इसके साथ ही उसने हेनरी का बताया हुआ हुलिया दोहरा दिया और फिर कोठियों के पते भी बता दिए। ठीक है, दूसरी तरफ से कहा गया तो इमरान ने रिसीवर रख दिया और फिर मुड़कर उसने जेब से एक बार फिर मशीन पिस्टल निकाला और फिर इससे पहले कि हेनरी कुछ समझता इमरान ने ट्रिगर दबा दिया। दूसरे लम्हे हेनरी की खोपड़ी सैकड़ों टुकड़ों में तकसीम हो गई। आओ, इमरान ने मशीन पिस्टल वापस जेब में डालते हुए कहा और फिर दरवाजे की तरफ बढ़ गया और टाइगर ने इस बात में सर हिला दिया। ठीक है, अब तुम जा सकते हो। क्लब से बाहर पहुंचकर इमरान ने टाइगर से कहा और खुद वो अपनी कार की तरफ बढ़ गया।